Bismillahirrahmanirrahim. O level Islamiyat by Sir Mukarram. Today we are going to study the topic a visit to Taif. नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ताइफ की तरफ सफ़र, इवेंट ऑफ पेशेंस, यानी एक ऐसा इवेंट जहाँ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत ज़्यादा सब्र का मुजाहरा किया और सिर्फ अल्लाह ताला से दुआ की, और उस दुआ का असर क्या हुआ हम इस वीडियो में देखेंगे. इट इज़ द आंसर ऑफ द फॉलोइंग क्वेश्चन. व्हाट हैपेंड टू हॉली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व्हेन ही विजिटेड ताइफ. नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ क्या हुआ जब आपने विज़िट किया ताइफ को. हाउ डिड द पीपल ऑफ ताइफ एक्सेप्टेड इस्लाम. किस तरीके से ताइफ के लोगों ने इस्लाम को कबूल किया और कब किया. वेल हम इसको स्टार्ट कहते हैं. विजिट टू ताइफ. द कुरैश रैपिडली इंक्रीज्ड देयर ब्रूटल अटैक्स ऑन द हॉली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. इट हैपेंड आफ्टर द डेथ ऑफ अबू तालिब. जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा अबू तालिब का इंतकाल हो गया और आपके गार्जियन अब नहीं रहे, तो उसके बाद कुरैश ने आपके ऊपर हमले बढ़ा दिए, और इन हमलों के अंदर अब शिद्दत भी थी और सफाकियत भी थी. तो इसके बाद जो है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मजबूर हो गए कि कुरैश से निकल के किसी और इलाके की तरफ सफ़र करें. नाउ होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रियलाइज्ड दैट नाउ इट इज़ डिफ़िकल्ट टू स्टे इन मक्का फॉर एनी होप ऑफ विक्ट्री. अब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये वक्ती तौर पे स्ट्रेटजी अंडरस्टैंड की कि इस वक्त मज़ीद मक्का में रुकना किसी भी तरीके से सूटेबल नहीं है, और अभी यहाँ के लोग इस्लाम को एक्सेप्ट नहीं करेंगे. Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam decided to visit Taif with adopted son Zayd bin Haris radiyallahu ta'ala anhu to explore new shelter place and to preach the divine message to the people. अब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फैसला किया कि वो ताइफ जाएं, और आप अपने अडॉप्टेड सन जिनको आपने गोद लिया था ज़ैद बिन हारिस के साथ आपने ये विज़िट स्टार्ट किया, और आपने सोचा कि एक शेल्टर की नई जगह मिलेगी और इस अल्लाह ताला के अज़ीमुश्शान पैगाम को मज़ीद लोगों तक पहुँचाने का मौका भी मिलेगा. The Saqif, the second largest tribe in Arabia, and Taif was populated by Saqif. Saqif अरब का दूसरा बड़ा पॉपुलेटेड कबीला था, यानी कि दूसरा बड़ा सबसे बड़ा कबीला था, और ताइफ के अंदर सकीफ़ की अक्सरियत मौजूद थी. यानी कि अगर ताइफ के लोग इस्लाम कबूल करते हैं तो अरब का दूसरा बड़ा कबीले के लोग इस्लाम कबूल कर लेंगे. Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam took great positive hope that if the people Taif gave positive response, that it would be the starting of new energy and phase in Islamic history. नबी मेहरबान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत ज़्यादा पुरुमीद थे, और आपको ये यकीन था कि अगर ताइफ के लोगों ने इस्लाम को कबूल किया और पॉजिटिव रिस्पांस दिया तो इस्लामी तारीख़ के अंदर ये एक नए सिरे से इस्लाम की शुरुआत होगी और बहुत तेज़ी से इस्लाम फैलने का सबब बनेगा. All the chiefs of Taif were invited respectfully by Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam to attend the meeting and put their part in the establishing Islamic society. अब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ताइफ के सारे लोगों को इनवाइट किया और कहा कि इस्लाम की सरपरस्ती और सरबुलंदी और इसको आगे फ़रोग़ देने के लिए हमारा साथ दें. बट अनफॉर्चुनेटली, लेकिन बदकिस्मती से, हॉली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाज नॉट गिवन पॉजिटिव रिस्पांस बाय एनीवन. लेकिन ताइफ के जितने भी सरदार थे उन्होंने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पॉजिटिव रिस्पांस नहीं दिया, यानी आपकी दावत का इनकार कर दिया. इंस्टेड, इसके बजाय, एक तो ये कि पॉजिटिव रिस्पांस नहीं दिया, मज़ीद क्या किया. हॉली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाज अब्यूज्ड, शाउटेड बाय अ ग्रुप ऑफ टीनेजर्स, प्रोवोक्ड बाय द चीफ्स ऑफ ताइफ. चीफ के जो सरदार हैं उन्होंने नौजवानों को आप नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे लगा दिया अजियत देने की नीयत से, नाउज़ुबिल्लाह, और इन नौजवानों ने आपको बुरा भला बुरे अलकाब से नवाजा और आपके ऊपर शोर शराबा किया. हॉली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाज इंजर्ड सिवियरली because stones were thrown and Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam shoes were filled with blood. और सिर्फ बात गालम गलोच और बुरा भला कहने तक ना रही, बल्कि इन नौजवानों ने आपके ऊपर पथराव की बारिश की, और उन पत्थरों की वजह से नबी मेहरबान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम कायनात और तमाम रहमतें आप पर नाजिल हों. आपका जो जूता था वो खून से भर गया, यानी कि इतनी ज़्यादा शदीद आजमाइश आपके ऊपर डाली गई. लिसन केयरफुली. अगर आपको कोई भी सवाल करना है इस लेक्चर के बारे में तो व्हाट्सएप नंबर पर रब्ता करें. सब्सक्राइब दिस चैनल, लाइक एंड शेयर दिस चैनल. बहुत सारे लोग वीडियो देखते हैं मगर सब्सक्राइब नहीं करते हैं. बराए मेहरबानी आप अभी सब्सक्राइब कर दें, यह मेरी मेहनत का सिला होगा. शुक्रिया. हज़रत ज़ैद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हैड wounded badly because he was trying to save Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam from the stones. हज़रत ज़ैद का भी जो है सर बुरे तरीके से wounded यानी ज़ख्मी हो गया, क्योंकि वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को प्रोटेक्शन दे रहे थे जब ताइफ के नौजवान आपके ऊपर पथराव कर रहे थे. इस पथराव की सूरत में आपका सर लहू लहान हो गया. द मोब फॉलोड दैम until they were driven out to the outskirts of the city.
یہ جو لڑکوں کا نوجوانوں کا جو ہجوم تھا اس نے آپ کا اس وقت تک پیچھے گیا جب تک کہ آپ جو ہے اس شہر کے گرد و نواح سے بھی باہر چلے گئے اور آپ شہر سے باہر کی طرف آ گئے. Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam was given refuge in an orchard that belonged to two brothers. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پناہ دی گئی ایک پھلوں کے باغ میں. orchard means پھلوں کا باغ جو کہ دو بھائیوں کی ملکیت میں تھا. who although opposed to Islam and to the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam felt sorry for Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam. جنہوں نے بھی اسلام کی مخالفت کی تھی لیکن اس کے باوجود نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جو ظلم ہوا تھا وہ اس کو دیکھ کے بہت زیادہ غمزدہ تھے, اسی وجہ سے انہوں نے آپ کو شیلٹر دیا. Holy Prophet صلی اللہ علیہ وسلم was served a bunch of grapes by two brothers. انہی دونوں بھائیوں نے نبی مہربان صلی اللہ علیہ وسلم کو کھانے کے لیے انگوروں کا گچھا بھی پیش کیا. Afterwards, the Holy Prophet صلی اللہ علیہ وسلم set out on his journey back to Makkah. اب جب اس طرح کا رسپانس ملا تو نبی مہربان صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے واپس مکہ آ گئے. Holy Prophet صلی اللہ علیہ وسلم prayed to Allah while resting in the orchard that showed them the right path. اور جہاں پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پھلوں کے باغ میں جب ریسٹ کر رہے تھے تو کوئی انتقامی دعا نہیں کی, کوئی بد دعا نہیں کی, کوئی لشکر تیار نہیں کیا, کوئی ان پہ غصہ نہیں کیا, کیونکہ آپ کا مقصد صرف اور صرف اللہ کی رضا اور اللہ کے دین کو غالب کرنا تھا. تو یہاں یہ پوائنٹ ہمیں بھی سمجھ لینا چاہیے, جب ہم اللہ کی رضا اور اللہ کے دین کو غالب کرنے کے لیے آگے بڑھتے ہیں, چاہے وہ ہمارے گھر کے افراد ہوں چاہے وہ باہر کے افراد ہوں, اگر وہ دین کی طرف نہیں آ رہے تو ہمیں انہیں بد دعا نہیں دینی چاہیے, برا بلا نہیں کہنا چاہیے, بلکہ مزید اللہ سے دعا کرنی چاہیے, کیونکہ ہدایت دینے والی ذات اللہ کی ہے اور اللہ پھر انہیں ہدایت دیتا ہے. تو یہ وہ طریقہ ہے جو نبی مہربان صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اوپر اتنا ظلم کھانے کے بعد بھی اپنی امت مسلمہ کو سکھایا ہے. Holy Prophet صلی اللہ علیہ وسلم said, آپ نے کیا کہا, why should I pray for the destruction of these people. میں کیوں دعا کروں ان لوگوں کی تباہی کی, ان لوگوں کی بربادی کی, ان لوگوں کے نیست و نابود ہونے کی. یعنی ہمیں بھی یہ پیغام دے رہے ہیں ہمارے پیارے نبی کے, جو کوئی تمہیں نقصان پہنچائے, جو دین کی دعوت نہ مانے, کیونکہ تم ذاتی کام سے نہیں گئے بلکہ تم اللہ کے دین کی سربلندی کے لیے گئے ہو, تو پھر ان کی بربادی کی دعا مت کرو. I hope that their posterity یعنی کہ انسسٹرز, یعنی اللہ کے نبی نے کہا کہ ان کے بچوں میں سے, آنے والی نسلوں میں سے, will certainly be among the believers in one Allah, لازمی ہے کہ وہ ایک اللہ کو ماننے والے ہو جائیں گے. یعنی کہ دعا اتنی دور رس ہوتی ہے, اتنا دیر تک اس کے نتائج کا انتظار کرنا پڑتا ہے کہ جس کے لیے آپ دعا کر رہے ہیں ہو سکتا ہے وہ تو نہیں لیکن اس کی نسل میں سے کوئی اسلام پہ چلنے والا آ جائے. اب اس دعا کا کیا اثر ہوا. ان 9 after ہجرہ the whole of طائف embraced اسلام. صرف ہجرت کے 9ویں سال, ہجرت کے اس 9ویں سال کے اندر سارے طائف کے لوگوں نے اسلام قبول کر لیا. یہ تھی وہ دعا, یہ تھی وہ صبر, یہ تھا وہ آزمائش کا لمحہ جس میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے صبر کا مظاہرہ کیا. تھینکس ٹو آلمائٹی اللہ کا بہت بہت کرم ہے کہ اللہ نے نبی مہربان صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا قبول کی. دس از دا اینڈ آف دا لیکچر. کائنڈلی سبسکرائب اینڈ شیئر دا چینل. کائنڈلی کمنٹ دا ویڈیو ان دا کمنٹ سیکشن. کمنٹ ضرور کیا کریں تاکہ اس سے میری ہیلپ ہوتی ہے کہ میں کس طریقے سے مزید لیکچر بناؤں. تھینک یو ویری much for watching this video.